अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरी स्टैन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अच्छा, मैं अक्सर आप लोगों से बात करती हूँ अबाउट टू चेंज योर लाइफ और आप लोग भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट शो करते हैं उन टॉपिक्स के ऊपर दैट रिलेट्स टू चेंजिंग योर लाइफ। अब ये लाइफ चेंज करने का या ज़िंदगी बदलने का क्या मतलब है? अब इसका ये मतलब नहीं होता कि ओवर द नाइट आप किसी और नई जगह में चले जाएंगे या आप जो किसी नई जगह में शिफ्ट हो जाएंगे, किसी बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस में आप चले जाएंगे, आपकी कोई लग्जरी लाइफ होगी, यू विल हैव ऑल द लग्जरीज इन लाइफ। नो, कभी कभी ज़िंदगी बदलने के लिए सिर्फ छोटी आदतें काफ़ी होती हैं। आपने अगर कुछ भी बड़ा चेंज अपनी ज़िंदगी में लेकर आना चाहते हैं ना, तो हमेशा छोटे छोटे स्टेप से वो स्टार्ट होता है। आप छोटी छोटी तब्दीलियाँ करना शुरू करते हैं, देन दोज लिटिल चेंजेस लीड टू अ बिगर चेंज इन योर लाइफ। आप अगर अपनी लाइफ में कुछ बहुत बड़ा कुछ चेंज चाहते हैं तो उसके लिए आपको छोटी छोटी आदतें, छोटी छोटी चीज़ें अपनी ज़िंदगी में बदलनी पड़ती हैं, तो जिसकी वजह से फिर आपको कोई बहुत बड़ा चेंज या आपका बहुत बड़ा गोल है वो आप अचीव करते हैं। ओवर द नाइट तो कुछ भी नहीं हो सकता। आपको कुछ हासिल करने के लिए कुछ ना कुछ तब्दीली करनी पड़ेगी अपने अंदर, अपनी ज़ात के अंदर, अपने इर्द गिर्द के माहौल में, तो फिर ही आप उस गोल की तरफ बढ़ सकते हैं जो कि आप चाहते हैं। देखिए, जब हम अपनी कुछ हैबिट्स को बदलते हैं, अपने माइंड सेट को बदलते हैं, अपनी कुछ आदतों को बदलते हैं, अपनी सोच के ज़ाविये को, अपने नज़रिए को, अपनी चीज़ों के बारे में जो हम सोचते हैं, जो हम बोलते हैं, अपनी कुछ एक्टिविटीज़ को, अपनी कुछ हैबिट्स को हम चेंज करते हैं, तो उससे हमारा जो फोकस है असल में वो शिफ्ट हो जाता है। हम जब अपने जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारा माइंडसेट बहुत नेगेटिव है और हम उसको ट्रेन करते हैं टुवर्ड्स द पॉजिटिव माइंडसेट, तो हम पॉजिटिविटी की तरफ आते हैं, तो असल में हम अपनी लाइफ का फोकस शिफ्ट करते हैं फ्रॉम द नेगेटिव एनर्जी टुवर्ड्स द पॉजिटिव एनर्जी। हमारी ज़िंदगी में बहुत कुछ जो नेगेटिव है, टॉक्सिक है, जो नहीं होना चाहिए, उससे और उस पर हम बहुत ज़्यादा अपनी एनर्जी लगा रहे होते हैं, अपनी बहुत ज़्यादा हर टाइम उसके बारे में सोच रहे होते हैं, अंदर ही अंदर कोड़े होते हैं, अपनी पूरी एनर्जी हम उस पर लगा रहे होते हैं। तो जब हम अपने पॉजिटिव लाइफस्टाइल की तरफ आते हैं, पॉजिटिव हैबिट्स की तरफ आते हैं, तो एक्चुअली हम अपने माइंडसेट को, अपनी लाइफ को, अपनी एनर्जी को हम शिफ्ट करते हैं टुवर्ड्स द पॉजिटिविटी इन आवर लाइफ, टुवर्ड्स द बेटर थिंग्स इन आवर लाइफ। और जब हम अपने पूरे एनर्जी को और फोकस को शिफ्ट करते हैं टुवर्ड्स द बेटर थिंग्स, तो उससे हमारी ज़िंदगी में भी बेटरमेंट आना शुरू हो जाती है, हमारी ज़िंदगी भी पॉजिटिविटी की तरफ और चेंज की तरफ बढ़ना शुरू हो जाती है। सो आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करूँगी कि प्रीवियस कुछ मंथ्स में मैंने कुछ ऐसी हैबिट्स कौन सी हैं जो कि मैंने अडेप्ट की हैं। इन माई पॉइंट ऑफ व्यू दीज रिचुअल्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगर आप सुकून वाली ज़िंदगी जीना चाहते हैं। देखिए, आपके लिए क्या ज़रूरी है, खुशी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या सुकून? ये दोनों एक चीज़ें नहीं हैं, दे आर डिफरेंट थिंग्स। एट दिस स्टेज ऑफ लाइफ मुझे अब ये मैंने इस चीज़ को समझ लिया है दैट आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा जो है ना वो सुकून इंपॉर्टेंट होता है। पीस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, खुशी के बहुत से मौके होते हैं। खुशी तो आप आप एक अगर कप चाय का भी पी लें तो उससे आपको खुशी मिल जाती है, लेकिन वो आपको तब कब मिलती है जब आपके अंदर सुकून होता है। समटाइम्स खुशी के बहुत बड़े बड़े इवेंट्स होते हैं और हम एक तरह से खुशी सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, लेकिन हम पूरी तरह से खुश नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर पीस नहीं होता, हमारे अंदर सुकून नहीं होता। सो जब आपके अंदर सुकून होता है, आपकी ज़िंदगी में भी सुकून होता है और उससे फिर आपकी ज़िंदगी में खुशी भी आती है। फिर आप छोटे छोटे मोमेंट्स में भी खुश होना और खुशी तलाश करना शुरू कर देते हैं। सो पीस इज़ द थिंग दैट लीड्स टू द रियल हैप्पीनेस इन लाइफ। मेरे ख्याल में आपकी ज़िंदगी में आपको ज़्यादा सुकून जो है ना, उसके लिए आपको कोशिश करनी चाहिए, बजाय इसके कि आप खुशियों के पीछे भागें। खुशी जो है वो आपको अल्टीमेटली मिल जाती है जब आपके अंदर सुकून होता है। सो फॉर मी पीस इज़ मोर इम्पॉर्टेंट एज़ कम्पेयर टू खुशी। सो आज मैं आपसे बात करूँगी कि मैंने वो कौन से ऐसे छोटे रिचुअल्स हैं जिनको मैंने अपनी ज़िंदगी में इनकॉर्पोरेट किया, उन हैबिट्स को मैंने अडेप्ट किया, उससे नाउ आई एम मूविंग टूवर्ड्स द पीसफुल लाइफ। और पीसफुल लाइफ जीने में जो मज़ा है ना वो और किसी चीज़ में नहीं है। सो आज मैं आपके साथ बात करूंगी कि वो कौन सी डेली हैबिट्स हैं जिनसे आप अपनी एनर्जी को पूरा शिफ्ट कर देते हैं टुवर्ड्स द पॉजिटिव लाइफस्टाइल, टुवर्ड्स द पॉजिटिव लाइफ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। और बैकग्राउंड में आप देखेंगे कि मैंने डिनर में बनाया था बटर चिकन, तो उसी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। चलिए जी, लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेज़ वीडियो। अगर आप अपना पीसफुल लाइफ का जर्नी स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले जो काम आपने करना शुरू करना है दैट इज़ टू रीसेट योर मॉर्निंग एनर्जी।
देखिए आपने वो सुना होगा, इफ़ यू विन योर मॉर्निंग यू विन योर डे। मैं कहती हूँ इफ़ यू विन योर मॉर्निंग यू विन योर लाइफ, क्योंकि दिनों से ही आपकी पूरी ज़िंदगी बनती है ना, कि एक दिन आप कैसे गुजारते हैं, अगला दिन, तो आपके डेज़ मिलके आपकी ज़िंदगी बना रहे होते हैं। और आपका जो दिन है उसकी टोन आप मॉर्निंग में सेट कर लेते हैं। आपका दिन कैसा गुजरने वाला है उसकी टोन आप मॉर्निंग में सेट कर लेते हैं। अगर आपकी मॉर्निंग पीसफुल होती है, योर डे इज़ गोइंग टू बी पीसफुल। अगर आपकी मॉर्निंग केओटिक है, मेसी है, शोर है और हर तरफ एकदम जो है वो तूफान मचा दिया, तो आपका पूरा दिन ही ऐसे ही स्पेंड होगा। सो आप अपने पूरे दिन की टोन मॉर्निंग में सेट कर लेते हैं। सो पहली चीज़ जो कि मैंने करना शुरू की, जिससे मेरी ज़िंदगी में जो है मुझे लगता है कि बहुत पॉजिटिव चेंज आ रहा है, दैट इज़ कि मैंने एक प्रॉपर मॉर्निंग रूटीन, एक पीसफुल मॉर्निंग रूटीन मैंने जो है ना वो स्टार्ट की। इसमें ये होता है कि जैसे अगर फॉर एग्जांपल आप सुबह उठते हैं और उठते साथ ही आप फ़ोन उठा लेते हैं, और फ़ोन पर आप जो है वो जब आप फ़ोन उठा लेते हैं तो उस पर आपके मिनट्स नहीं बल्कि आप घंटों उस पर ज़ाया कर देते हैं, और मोस्टली आप उससे नेगेटिव चीज़ें ही ले रहे होते हैं। या ऐसा होता है कि अगर आपके बच्चों ने स्कूल जाना है या आपने जॉब पर जाना है तो सुबह उठते साथ ही एक तूफ़ान मच जाता है, एक क्योटिक मॉर्निंग होती है, एक मेसी मॉर्निंग होती है, इधर उधर अफरा तफरी, शोर शराबा और ये करना है वो करना है, जल्दी, बस इस तरह से जो है वो आपकी मॉर्निंग हो रही होती है। सो बजाय इसके कि आपकी मॉर्निंग केओटिक हो, मेसी हो, शोर में हो या स्क्रीन पे गुजरे, आपने क्या करना शुरू करना है, जो चीज़ मैंने करना शुरू की कि आई स्टार्टेड रीचिंग फॉर साइलेंस, कि खामोशी में जो सुबह होती है और जो आप सुकून के साथ एक सुबह का आगाज़ करते हैं एक पीसफुल तरीके से, उसमें जो मज़ा है वो किसी और चीज़ में नहीं है। सो अपनी मॉर्निंग को पीसफुल बनाएं। सुबह उठ के आपने क्या काम करना है कि आप थोड़ी देर जो है वो खामोशी में बैठें। जैसे सुबह उठकर आप फ़ौरन उठकर बैठे, हल्की सी स्ट्रेचिंग करें बेड पर ही, ठीक है। उसके बाद आप थोड़ा सा जो है खामोशी में बैठें या थोड़ी सी बाहर हल्की वॉक कर लें। देखिए उस टाइम बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपने साथ कनेक्ट करें, बजाय इसके कि आप फ़ोन उठा के दूसरों के साथ कनेक्ट करना शुरू कर दें। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू कनेक्ट विद योर सेल्फ, टू कनेक्ट विद योर सोल, टू कनेक्ट विद योर माइंड। उस टाइम आप अपने आप को खुद बेहतर समझ रहे होते हैं कि आप असल में क्या हैं। सो आप सुबह उठे, आपने हल्की सी स्ट्रेचिंग की, 5 मिनट खामोशी में बैठ जाएं, हल्की सी वॉक घर में इधर से उधर कर लें, और फिर उसके बाद आप फ्रेश हों, वज़ू करें, नमाज़ पढ़ें। नमाज़ पढ़ने के बाद भी थोड़ी देर खुली फ़ज़ा में जाकर आप बैठें, खामोशी में बैठें, बस चुप करके बैठें। कुछ भी नेगेटिव आपने नहीं सोचना, आ रहा हो तो उसको आपने कॉन्शियसली अवॉइड करना है। आप खामोशी में बैठें, आवाज़ों पर गौर करें, नेचर पर गौर करें, सनराइज़ को देखें, खुली फ़ज़ा में सांस लें, हल्की स्ट्रेचिंग करें। उसके बाद फिर आप हल्का सा ल्यूक वार्म वाटर, अगर आप नीम गर्म पानी पी सकते हैं, क्योंकि अक्सर जो है वो उससे नौजिया, जैसे मैंने जब स्टार्ट किया था तो मुझे नौजिया फील होता था। सो अगर आपको नहीं होता तो आप ल्यूक वार्म वाटर यानी हल्का गर्म पानी आप वो पिए। नहीं पी सकते तो नॉर्मल जो टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर वाला पानी होता है, नॉर्मल जो पानी होता है, ना ठंडा ना गर्म, वो आप एक गिलास हल्का सिप करके पिएँ। तो आहिस्ता आहिस्ता इस तरह से सुकून के साथ अपने सुबह का आगाज़ करें। उसके बाद आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं, जो भी आपने करना है, यू कैन मूव टुवर्ड्स दैट। सो इस पूरी एक्टिविटी में मेरे ख्याल में आपको हार्डली 20 मिनट लगेंगे या मैक्सिमम आधा घंटा लगेगा, ठीक है। सो अपनी मॉर्निंग का आगाज़ पीसफुल तरीके से करना शुरू करें, बजाय इसके कि आप एक केओटिक और मेसी वे में अपने दिन का आगाज़ करें। फिर सेकेंड वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपको पीसफुल लाइफ की तरफ लेकर जाती है, वो है जी, स्टार्ट लिविंग द इंटेंशनल मोमेंट्स। कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं ना, अगर आप अभी मेरा ये व्लॉग भी सुन रहे हैं या देख रहे हैं, तो आप इंटेंशनली करना शुरू करें। हम क्या करते हैं, हम उस मोमेंट में नहीं जी रहे होते। जो भी हम काम कर रहे होते हैं हम फुली उसमें नहीं होते, हम फुली उसमें इन्वॉल्व नहीं होते। हमारी सोचें कहीं और होती हैं, हम कुछ और सोच रहे होते हैं। खाना भी बना रहे हैं ना, तो हमारे माइंड में जो है ना, किसी ने मुझे ये कह दिया, उसने मुझे ये कह दिया, अच्छा अब मैं इसको बताऊंगी। लाइक हम वो सारी नेगेटिव चीज़ें उस टाइम सोच रहे होते हैं, या हम कुछ और अगर पॉजिटिव भी सोच रहे हैं, जैसे कल के मेरे क्या प्लान्स हैं, या कोई नई शॉपिंग करनी है उसके, वो हम सोच रहे होते हैं। हम उस मोमेंट में नहीं जी रहे होते। ये जो सोचने वाला काम होता है ना, ये आप जब खामोशी में बैठते हैं ना, तब आपने करना है। आपका करने का काम ये है कि आप जो भी मोमेंट है, जो लम्हा आप अभी इस टाइम गुजार रहे हैं, फुली इन्वॉल्व होकर आप जो करें। आप एक चाय का कप भी बना रहे हैं ना, तो आप फुली इन्वॉल्व होकर वो चाय का कप बनाएं। तो फिर आप आहिस्ता आहिस्ता अपने मोमेंट्स को एंजॉय करना शुरू करेंगे। आप ज़िंदगी में रहना, ज़िंदगी को जीना शुरू करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर आपने जो है वो अगर आप डिनर लगा रही हैं, आप डिनर के लिए टेबल सेट कर रही हैं, हल्की सी आप कैंडल सेट कर दें,
تو آپ کا پورا موڈ ہی چینج ہو جاتا ہے. اور اگر آپ تلاوت کر رہے ہیں تو آپ ساتھ انسینس برنر آن کر دیں یا آپ ہیومیڈیفائر آن کر لیں, ٹھیک ہے, تو اس سے بھی آپ کا پورا موڈ چینج ہو جاتا ہے, آپ کی فیلنگ ہی چینج ہو جاتی ہے, آپ کی وائب چینج ہو جاتی ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو کر رہے ہیں نا, جو بھی کر رہے ہیں, فل انوالو ہو کے, جیسے اگر آپ کو میوزک پسند ہے اور آپ گھر کا کوئی کام کر رہی ہیں تو آپ ہلکا ہلکا میوزک پلے کر سکتی ہیں. آپ جو کر رہی ہیں اس کو انٹینشنلی اس کام کو کرنا شروع کریں, اس مومنٹ کو جینا, اس میں رہنا شروع کریں, ٹھیک ہے. اسی طرح سے جب آپ ریڈی ہو رہی ہیں یا آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں یا آپ بال اپنے بالوں کو برش کر رہے ہیں یا آپ خود کو مرر میں دیکھ رہے ہیں یا سیلف کیئر کر رہی ہیں, اپنی اسکن کیئر کر رہی ہیں, تو اس ٹائم اپنے بارے میں پازیٹیو بات کرنا شروع کر دیں. آئی ایم بیوٹیفل, مائی ہیئر آر سو بیوٹیفل, آئی ایم گوئنگ ٹو لیو اے پیسفل لائف, آئی ایم ویری ہیپی, آئی ایم ہیونگ اے پیسفل ڈے, آئی ایم ویری کنٹینٹڈ ود مائی لائف. الحمد للہ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی سکون والی اور اتنی مطمئن زندگی دی, الحمد للہ فار آل دا بلیسنگس دیٹ آئی ہیو. سو اس ٹائم آپ پازیٹیو افرمیشنس کرنا شروع کریں, اپنے بارے میں پازیٹیو بولنا, پازیٹیو سوچنا شروع کریں. سو آپ جس مومنٹ میں ہیں نا, اس مومنٹ کو فلی طور پر جینا, اس کو انٹینشنلی اس مومنٹ کو گزارنا شروع کریں, بجائے اس کے کہ آپ بظاہر تو کچھ اور کر رہے ہیں لیکن سوچ آپ کچھ اور رہے ہیں اور آپ کے بیک اینڈ پر, آپ کے بیک مائنڈ پر کچھ اور چل رہا ہے, ٹھیک ہے. سو اسٹارٹ لیونگ دا مومنٹس انٹینشنلی. یہ دوسری ہیبٹ ہے جو کہ میں نے اپنائی ہے کہ میں ہر مومنٹ کو, میں اپنے بچے کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر رہی ہوں فلی انوالو ہو کے. یہ نہیں کہ میں اس کے ساتھ کھیل رہی ہوں اور ساتھ میں نے فون ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے یا ساتھ میں اسکرین پر کوئی سیزن یا مووی دیکھ رہی ہوں, نہیں. آپ اگر اپنے بچے کے ساتھ مومنٹ گزار رہے ہیں یا آپ اس کے ساتھ ٹائم گزار رہے ہیں, فلی اس میں انوالو ہوں. آپ اپنے فیملی کے ساتھ بیٹھے ہیں تو اس ٹائم بھی آپ فلی ان کے ساتھ بات چیت کریں, اس مومنٹ میں رہیں, بجائے اس کے کہ آپ فون پر ہیں یا آپ کسی اور سے بات کر رہے ہیں. بظاہر تو آپ کسی اور کے ساتھ بیٹھے ہیں لیکن فون پر کسی اور سے بات کریں. سو آپ اپنے مومنٹس کو انٹینشنلی جینا شروع کریں, اسٹارٹ لیونگ ان دا مومنٹ, جسے کہتے ہیں نا کہ ہر چھوٹی چیز میں سکون ڈھونڈنا. تو میں نے یہ کرنا شروع کیا ہے کہ میں نے ہر چھوٹی چھوٹی چیز میں سکون ڈھونڈنا شروع کیا ہے, اور جب آپ ہر چھوٹی چیز میں سکون ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں تو آپ کو زندگی کے ہر چھوٹے لمحے میں سکون اور خوشی ملنا شروع ہو جاتی ہے. سو You should also learn to find peace in the little things. اس کے بعد تیسری ہیبٹ اور تیسری امپورٹنٹ چیز وہ ہے جی انرجی پروٹیکشن ریچولز. یعنی اپنی انرجی کو فضول کے کاموں میں, فضول کی سوچوں میں اور فضول کے لوگوں پر ضائع مت کریں. میں نے جب اپنے سکون کو پروٹیکٹ کرنا شروع کیا تو مجھے وہی سکون اپنی زندگی میں ملنا شروع ہو گیا. اپنے سکون کو آپ کس طرح سے خود پروٹیکٹ کرتے ہیں؟ جب آپ بلا وجہ ان باتوں میں نہیں گھستے جو کہ آپ کی نہیں ہیں, جو کہ آپ کی ٹینشن نہیں ہونی چاہیے. یعنی فضول کی گاسپس جو ہم کرتے ہیں, اس کی غیبت, اس کی لیگ پولنگ, اس کی چغلی, اس کے بارے میں بات چیت, کسی کے بارے میں نیگیٹو سوچنا, ان کے بارے میں نیگیٹو پلان کرنا, اپنے آپ کو کمپیئر کرنا, اپنی زندگی کے بارے میں کمپلین کرنا, یہ وہ چیزیں ہیں جن میں ہم اپنی انرجی جو ہے وہ نیگیٹو چیزوں کی طرف لے کر جا رہے ہوتے ہیں. سو ہم اپنی انرجی کو ضائع کر رہے ہوتے ہیں, پھر پازیٹیو چیزوں کے لیے ہمارے پاس نہ فوکس بچتا ہے, نہ انرجی, نہ کچھ اور. سو آپ نے اپنی انرجی کو کس طرح سے پروٹیکٹ کرنا ہے کہ آپ نے یہ سب جو انرجی ڈریننگ کنورسیشنز ہوتی ہیں نا, کہ آپ لوگوں کو ڈسکس کر رہے ہیں, لوگوں کے بارے میں بات چیت کریں, اس کو اوائڈ کرنا شروع کریں. ایسے لوگوں کو اوائڈ کریں جو کہ ہمیشہ لوگوں کو ڈسکس کرتے ہیں, ایسی باتوں کو اوائڈ کریں, ٹھیک ہے. آپ اپنے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں, خود سے بات کریں. آپ نیچر میں ٹائم, جتنا زیادہ آپ نیچر میں ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں نا, کھلی فضا میں, آسمان تلے, گرینری میں, پرندوں کے بیچ, اتنا زیادہ آپ آپ پازیٹیوٹی کی طرف آتے ہیں, آپ کا ذہن اتنا ہی کھلتا ہے. اس کے علاوہ اپنے آپ کو اپنی کچھ باؤنڈریز سیٹ کرنا بہت ضروری ہیں, جو کہ میں آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں. اور جب میں نے کچھ باؤنڈریز اپنی زندگی میں سیٹ کی, یقین کریں میری پوری زندگی کا جو زاویہ ہے نا وہی چینج ہو گیا. سو اسٹارٹ سیٹنگ باؤنڈریز فار یور سیلف, تاکہ آپ ایک پیسفل لائف جو ہے وہ جی سکیں. اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بہت زیادہ ایکسپلین کرنا, بہت زیادہ کلیریفائی کرنا اور بلا وجہ جی حضوری کرنا, لوگوں کو ہاں ہاں کہتے رہنا, چاہے آپ کا دل کچھ کرنے کو کرے یا نہیں کرے, آپ بس لوگوں کو خوش کرنے کے لیے آپ اپنے آپ کو کمپرومائز کر رہے ہیں, اپنی ہیلتھ کو, اپنے ٹائم کو. سو یہ سب کرنا چھوڑیے.
آپ اپنی انرجی کو فوکس کریں ٹورڈز دا پازیٹیو تھنگس. اپنی انرجی کو پروٹیکٹ کریں. اپنی انرجی کو نیگیٹو کاموں پر، نیگیٹو لوگوں پر، نیگیٹو سچویشنز پر، نیگیٹو سوچ پر ضائع نہ کریں. ٹھیک ہے. ناٹ ایوری کال ڈیزروز اے رپلائی، ناٹ ایوری تھاٹ ڈیزروز اٹینشن. یہ یاد رکھیے کہ آپ کو ہر آنے والا میسج یا کال ضروری نہیں کہ آپ اس کا رپلائی کریں. آپ کے لیے آپ کا کام، آپ کا ٹائم، آپ کا پیسہ، آپ کی انرجی، آپ کا فوکس امپورٹنٹ ہونا چاہیے. ناٹ ایوری تھاٹ ڈیزروز اٹینشن. یہ نہیں کہ آپ کے ذہن میں ہر جو بھی سوچ آ رہی ہے، سوچیں آ جاتی ہیں، ہم انہیں روک نہیں سکتے. کوئی بھی نیگیٹو تھاٹ آ جاتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ آپ اس میں اتنا زیادہ اس کو ٹینشن دیں، اس پہ اتنا ٹائم اپنا ضائع کر دیں. آپ نے اس سوچ کو، آپ کی ریئل طاقت کیا ہے کہ آپ نے اس سوچ کو اگنور کر کے آگے کی طرف بڑھنا ہے. اپنی انرجی کو پرزرو کرنا ہے فار دا بیٹر تھنگس. نیگیٹو سوچ پر، نیگیٹو چیزوں پر، نیگیٹو سچویشنز پر اور لوگوں پر اپنی انرجی کو ضائع نہیں کرنا. اور یہ آپ کرنا شروع کریں. You will start living the peaceful life, believe me. اس کے بعد last but not the least، آپ کی جو نائٹ ٹائم، کہ آپ اپنے دن کا جو اینڈ ہے وہ کس طرح سے کریں، that is also very important. آپ بس کام کرتے کرتے تھکے ہارے اور گندے کپڑوں میں بدبودار حالت میں جا کے بیڈ پر لیٹے گرے اور سو گئے. کیا اس طرح سے اپنی نائٹ کا اختتام کریں، اپنے دن کا اختتام کر رہے ہیں، یا آپ ایک پیسفل طریقے سے ایک آہستہ آہستہ آپ نیند کی طرف جا رہے ہیں اور اپنے آپ کو آپ وائنڈ اپ کر رہے ہیں. ایک وہ ہوتا ہے نا کہ کول ڈاؤن کرنا خود کو، جیسے ایکسرسائز کے بعد ہم کرتے ہیں. تو آپ آہستہ آہستہ جب اپنے دن کا آغاز جس طرح سے آپ نے پیسفل طریقے سے کیا، اگر آپ اینڈ بھی پیسفل وے میں کریں گے نا، سو دیٹ از دیٹ ہیز نو میچ. جیسے آپ سونے سے آدھے گھنٹے پہلے لائٹس ڈم کر دیں. میں تو ویسے جب مغرب کی اذان ہو جاتی ہے، یعنی اس سے گھنٹے بعد، میں اپنے گھر میں لیمپس آن کر لیتی ہوں اور میں جو لائٹس ہیں تیز لائٹس وہ آف کر دیتی ہوں. اس سے آپ کے گھر کی پوری وائب چینج ہو جاتی ہے. آپ سکون آپ کو محسوس ہوتا ہے اور آپ کو فیلنگ آ رہی ہوتی ہے کہ اب ہم ڈے اینڈ ہو رہا ہے اور آپ تھوڑا سا پرسکون ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سو ایک تو ڈم لائٹس کر دیجئے. اس کے بعد یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے آپ نے، جیسے ہم عشاء کی نماز پڑھتے ہیں، اس کے بعد آپ اپنے پورے دن کے بارے میں سوچئے، جو کہ میں آپ کو پہلے بھی کہتی ہوں. جو آپ کے دن میں پورے میں بہت اچھا جو ہوا اس کے بارے میں اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ نے آپ کو ایک نیا موقع دیا، آپ نے آج پورے دن میں جو کیا اس کے بارے میں اللہ کا شکر ادا کریں. کوئی آپ کو خوشی، کوئی آپ کو نئی چیز، کچھ ایسا آپ کے دن میں ہوا ہے جس کے لیے آپ اللہ کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں، ضرور اللہ کا شکر ادا کریں. نہیں آپ کو کچھ ایسا ملتا تو آپ کو اللہ نے ابھی تک زندہ رکھا ہوا ہے، آپ سانس لے رہے ہیں، اسی کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں. تو شکر ادا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے بعد بہت ضروری ہے آپ اپنی ہلکی ہلکی کیئر کریں. یعنی آپ ہلکا سا اگر مساج بھی کرتے ہیں لوشن لگا کے اپنے ہاتھ پاؤں کا، تو آپ کو بہت اچھا محسوس ہوتا ہے، آپ کو پرسکون لگتا ہے. تو جو اپنا نائٹ ٹائم ہے نا، اس کو بھی تھوڑا سا تھوڑا سا اس کو پرسکون بنائیے. پیسفل طریقے سے اپنے ڈے کو اینڈ کیجیے. کچھ ہیلدی ہیبٹس ہیں جن کو اڈیپٹ کیجیے، جو کہ میں آپ سے بہت ڈیٹیل میں اپنی پریویس ویڈیوز میں ذکر کر چکی ہوں. سو اپنے نائٹ ٹائم کو بھی جو ہے وہ ایک پیسفل طریقے سے اس کو گزارنا شروع کیجیے اور اپنے ڈے کا اینڈ بھی ان اے پیسفل وے کیجیے. وین یو ٹریٹ یور ایوننگز جینٹلی، یور مارننگز بلوم ڈفرینٹلی. جب آپ ایک دن کا اختتام بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں تو آپ کے صبح کا آغاز بھی حسین ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا اگلا دن سٹارٹ کب ہو جاتا ہے؟ نائٹ بیفور. تو آپ اپنے اگلے دن اپنی مارننگ کی جو روٹین ہے یا اپنی مارننگ کی ٹون ہے وہ آپ سیٹ کر لیتے ہیں نائٹ بیفور. اگر آپ بہت برے موڈ کے ساتھ سونے کے لیے جا رہے ہیں اور آپ آپ اچھا فیل نہیں کر رہے یا کچھ بھی برا ہوا ہے، تو آپ یقیناً آپ کا جو نیکسٹ ڈے جب آپ آنکھ کھولتے ہیں وہی تھاٹ آپ کے مائنڈ میں آتا ہے اور آپ برے موڈ کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کرتے ہیں. لیکن اگر آپ پیسفل وے میں اپنے دن کا اختتام کرتے ہیں تو نیکسٹ ڈے، نیکسٹ مارننگ آپ ایک پیسفل مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ اٹھتے ہیں. اور پیس شوڈ بی دا الٹیمیٹ گول. آپ کی زندگی کا واحد مقصد، واحد تو میں نہیں کہوں گی لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ مقصد ہے وہ پیس ہونا چاہیے، سکون ہونا چاہیے. اس کے گرد آپ کی زندگی گھومنی چاہیے. ہمیشہ وہ کریں جس سے آپ کو سکون ملے، ہمیشہ وہ کریں جس سے آپ کی زندگی میں سکون آئے، آپ کے ذہنی سکون آپ کو ملے اور آپ کی لائف میں سکون جو ہے نا، پیس، دیٹ از ویری امپورٹنٹ. میں پہلے بھی آپ سے کہتی ہوں کہ جو 30 to 40 کا جو ڈیکیڈ ہے نا، دیٹ از اے ڈیکیڈ آف پیس. اس ڈیکیڈ میں آ کے آپ کو اس چیز کا احساس ہو جاتا ہے کہ آپ کی زندگی میں پیس شوڈ بی دا الٹیمیٹ گول. پیس سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہونا چاہیے، سکون سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو یہ وہ ریچولس ہیں جن کو آپ اپنی ڈیلی لائف میں لے کر آئیں، اور یقین کریں جب سے میں نے ان کو اڈیپٹ کیا ہے نا، دے چینجڈ مائی انرجی. میری پوری انرجی ہی پازیٹیوٹی کی طرف شفٹ ہو گئی ہے. اور میں اب بجائے ان باتوں کے کہ
اس کے بارے میں کمپلین کرنی ہے اور اس بات پر لڑنا ہے یا فضول باتوں میں سوچنے کے بجائے اب میرا پورا فوکس شفٹ ہو گیا ٹورڈز دا پازیٹیوٹی ان مائی لائف, ٹورڈز دا پازیٹیو تھنگز. اس پر پھر کبھی آپ سے ڈیٹیل میں بات کروں گی انشاءاللہ. سو دیٹ واز آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ نے میری آج کی ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا. اگر ایسا ہے تو اس کو ضرور لائک کیجیے, فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے, میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے. دس از ماریا سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.